أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. صدق الله العظيم. یہ جو آیت دو آیات ہیں میں نے تلاوت کی, اس میں اللہ تعالی ایک واقعہ بیان فرماتے ہیں بنی اسرائیل کا. جو گزشتہ اتوار کو رہ گیا تھا بیچ میں, وہ پہلے میں بیان کروں پھر آگے چلتا ہوں. آیت کا خلاصہ کیا ہے کہ بنی اسرائیل جب منو سلوا کھاتے کھاتے اگتا گئے, یوں سمجھو ایک روایت میں آتا ہے 18 سال ہو گئے منو سلوا کھاتی کھاتی, حالانکہ وہ کھانا اللہ کی طرف سے تھا اور یہ کھانا عجیب قسم کا تھا, نہ دنیا کا تھا نہ جنت کا, الگ سے اللہ نے اس کو پیدا فرمایا تھا. اور یہ کھانا کیسا تھا, بغیر تعب مشقت اور محنت کے بنی اسرائیل کو ملتا تھا, اور ایسا کھانا جب ملے تو اس پر کوئی سوال نہیں ہوتا اللہ کی طرف. لیکن کیا کریں, بنی اسرائیل کی طبیعت پہلے سے عجیب واقع تھی, ہر بات میں وہ اعتراض کرتے تھے, اشکال کرتے تھے, یوں سمجھو کہ ہر بات ان کی الٹی ہی تھی. حضرت موسیٰ علیہ السلام جو چاہتے تھے اور اللہ تعالیٰ جو چاہتے تھے ان کے خلاف ہی ان سے باتیں ہوتی تھی. یہ کھانا ایسا تھا کہ اکتاحت آ ہی نہیں سکتی, لیکن کیا کریں, انہوں نے اس طرح معاملہ کیا, سلوک کیا کھانے کے ساتھ, ناشکری کی, ناقدری کی, تو اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی نعمت کو اٹھا لیا. انہوں نے کیا کہا معلوم, اے موسیٰ ہم ایک ہی قسم کے کھانے سے اگتا رہے, ہمارا منہ کا ذائقہ بدل چکا ہے. بعضوں نے یوں کہا ایک ہی کھانے نے ہمیں گویا ختم کر دیا, قتل کر دیا, ہمیں اب دوسرا کھانا ہے. وہ دوسرا کھانا بھی اللہ نے کلام مجید میں ذکر فرمایا. کیا کہا معلوم, انہوں نے یوں کہا ہمیں سبزی کھانی ہے, ہمیں پیاز کھانے ہیں, ہمیں مسور کی دال کھانی ہے, اور ہمیں لہسن کھانا ہے, اور ہمیں ککڑی کھانا ہے. یہ 5 چیزوں کا تذکرہ قرآن میں. مسور کی دال ہے, یہ خاص یہ بیچ میں ایک بات میں کہ مسور کی دال یہ خاص یہودیوں کی خوراک ہے, ہم مسلمانوں کو پتہ نہیں. عام طور پر شادیوں میں جو پلاؤ بنتا ہے مسور کی دال ڈالتے, مجھے تعجب ہوتا ہے کہ گھروں میں پورا سال تویر کی دال کھاتے ہیں,
शादियों में क्यों मसूर की दाल खिलाते हैं? क्या वजह? क्या वो सच्ची मिलती है? मुझे पता नहीं, क्या किसी को मालूम है? मैगी मिलती है। अच्छा, तो तुवेर दाल क्यों इस्तेमाल नहीं करते? मेरा मशवरा है, मुसलमानों को तुवेर दाल इस्तेमाल करनी चाहिए। आप कहेंगे कि ये भी अजीब मसला बयान करते हैं। हाँ, आपको पता नहीं ये मसला, ये यहूदियों ने अजीब साजिश दुनिया में चलाई कि मसूर की दाल इस्तेमाल करो। वजह मालूम नहीं आप लोगों को, क्या वजह? इनके आबाओ अजदाद ने, उनके असलाफ ने अल्लाह ताला से मसूर की दाल मांगी थी। ये यहूदियों की चाल है। हालांकि मसूर की दाल के इतने फवाइद नहीं जितने तुवेर दाल के फवाइद है, और उसके तो नुकसान है मसूर की दाल के, लेकिन मुसलमानों को पता नहीं। ये भी यहूदियों की साजिश है। आज पूरी दुनिया में मसूर की दाल को आम कर दिया यहूदियों ने। जहां देखो शादी के मौके पर पुलाव जो होगा मसूर की दाल का होगा। आप में से जिसने ये मसला और ये बात जो सुन ली ना, तो जरा मशवरा देना, इस तरह कोई अगर मुसलमान पकावे तो ना कहने का कि मसूर की दाल मत डालो इसमें, तुवेर दाल डालो। यानी चाहे 5-10 रुपये महंगी हो, कोई हरज की बात नहीं, लेकिन ये यहूदियों की चाल है, ये यहूदियों की योग बोलिया सुन्नत है। और हम तो मुसलमान की, हम जो आम तौर पर खाते हैं वही खाते रहो। मसूर की दाल इन्होंने आम फैलाई पूरी दुनिया में, क्यों मालूम कैसे? उनके असलाफ का तरीका जिंदा हो, अगर कि ये नुकसान है इसके मुकाबले में, लेकिन इसके बाद ही उन्होंने आम इसलिए किया कि हमारे असलाफ का तरीका आम हो। और इसके फवाइद भी बयान करते हैं। ये तो गोया हम यहूदियों की ख्वाहिश पर और उनकी जो चाहत है इनको हम पूरा कर रहे हैं। हालांकि मुसलमान को नहीं चाहिए ऐसा, वो तो हमारे दुश्मन है, हमारे दीन के भी दुश्मन है, हमारे इस्लाम के, हमारे कुरान के, हमारे रसूल के दुश्मन है। वो तो यही चाहते हैं कि किसी भी तरह बस मुसलमानों में हमारी चीजें आम हो। हर खाने की चीज में यहूदियों ने अपनी चालबाजी शुरू कर दी है, लेकिन हमें पता नहीं। ये बीच में एक बात आई इसलिए मैंने कह दिया, आइंदा ख्याल रखें इसका। कभी जहन भी नहीं जाता आदमी का कि क्यों हम ऐसा करते हैं, पता भी नहीं होता। बस ऐसे ही मुसलमान मसूर की दाल इसमें डाल देता है, लेकिन पता भी नहीं चलता कि क्या वजह। असल में वजह मैंने आपको बयान कर दी। खैर, तो इन्होंने अल्लाह ताला से क्या कहा मालूम कि हमें तो मसूर की दाल चाहिए। इसी बिना पर यहूद लोग मसूर की दाल बहुत खाते, ज्यादा इस्तेमाल मसूर की दाल ही करते हैं, और वो यूं कहते हैं कि हमारे बाप दादाओं ने ये मांगी, इसलिए इस तरीके पर हमें हमेशा बाकी रहने का। खैर, तो अल्लाह ताला ने इनको इतना बेहतरीन खाना अता फरमाया था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अतस्तब्दिलून अल्लज़ी, क्या तुम बदलते हो अच्छे खाने को ऐसे घटिया किस्म के खाने के मुकाबले में? आपको शर्म नहीं आती? क्यों नाशुक्री करते हो? लेकिन एक नहीं माना। इन्होंने कहा कि नहीं, हमें तो बस ये ककड़ी खानी है, मसूर की दाल ही खानी है, प्याज ही खाना है, लहसुन ही खाना है। तो फिर बाद में अल्लाह ताला ने फरमाया, अगर इनको ये जो खाना हो तो मेहनत से इनको खाना पड़ेगा। जब बगैर मेहनत के इनको खाना मिलता था, अगर मेहनत करनी पड़ेगी इनको, जमीन के ऊपर इनको बोना पड़ेगा और इसी तरह काश करनी पड़ेगी, खेती बाड़ी करनी पड़ेगी, तब जाके ये चीजें इनको मिलेगी। और यहाँ ऐसा नहीं मिलेगा, बल्कि इनको चाहिए कि बाजू में पड़ोस में जो बस्ती है और यहाँ नामी, वहां पर वो दाखिल हो जाए। लेकिन एक शक्ल दाखिल होते वक्त दो शर्तें रखी अल्लाह ताला ने, दो शर्तें रखी। क्या दो शर्तें रखी? जब वो दाखिल हो तो झुकते हुए दाखिल हो। कुरान में जो आयत मैंने तिलावत की उसमें यही है कि झुकते हुए दाखिल हो, यानी जिस तरह हम रुकू में जाते इस तरह झुकते हुए दाखिल होना। और जिस वक्त आप दाखिल हो तो दाखिल होते वक्त यूं कहना, फकुल हिस्सा हिस्सा औसत लाना, हिस्सा औसत लाना, हिस्सा या अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे। ये जुबान से विर्द हो इस तरह दाखिल होना। तो ये दो शर्तें थी इनके लिए। तो अब ये कौन तो कैसी थी? बिल्कुल उल्टी किस्म की थी, मजाक किस्म करने वाली, यानी मजाक करने वाली और अल्लाह के हुक्म को ठुकराने वाली थी। जब वो दाखिल हुई तो झुकने के बजाय सूरिन घसीटते हुए दाखिल। आप अंदाजा लगाओ, अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था कि जरा झुकते हुए, जिस तरह हम रुकू में जाते हैं ना इस तरह फरमाया था, लेकिन ये कौन किस तरह दाखिल हुई मालूम? सूरिन को घसीटते हुए, अपने चेहरे को जमीन की तरफ करने के बजाय आसमान की तरफ किया, पहले पैरों को दाखिल किया।
किया और फिर बाद में अपने सरों को दाखिल किया और जमीन पर अपने सूर्य को घसीटते हुए दाखिल हुए और इनको यूं कहा था कि हित्ततुन हित्ततुन का लफ्ज बोलना, बल्कि इसके बजाय वो बोले हब्बतुन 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 फिशारा हब्बतुन फिशारा, इस तरह बोलते हुए दाखिल हुए और मजाक करते हुए दाखिल। अल्लाह को जो गुस्सा आया कि इन्होंने मेरे हुक्म को ठुकरा दिया, मेरे हुक्म का मजाक किया, तो फौरन अल्लाह ताला ने फअंजलना अलैहिम रिज्जम मिनस समा बिमा कानू यफ्सुकून, अल्लाह ताला ने रिज्ज अज़ाब को नाजिल फरमाया, ताउन की बीमारी को नाजिल फरमाया, उसी वक्त में थोड़ी देर में 70,000 बनी इसराइल कदम हो गए, ये अल्लाह की तरफ से पकड़ थी, फौरन अल्लाह की पकड़ आ गई थी। तो ये बीच में जो वाकिया था वो रह गया था सुनाना, जो कुरान की दो आयतों में अल्लाह ताला ने बयान फरमाया है। फिर बाद में वो इस तरह मतलब के दाखिल तो हो गए, अल्लाह ताला ने जो उनको देना था वो तो दिया और मन्नो सलवा से महरूम फरमा दिया। अगर जो इस तरह न करते मालूम नहीं, अभी तक मन्नो सलवा हम अपनी आंखों से देख लेते हैं कि अल्लाह की तरफ से वो खाना कैसा था, हम शायद इसको चख भी लेते, लेकिन क्या करें, बनी इसराइल की नाशुक्री और नाकदरी की बिना पर अल्लाह ताला ने वो जो खाना था इसको उठा लिया। अब क्या हुआ, इनको अरिहा में दाखिल होना था, जब दाखिल होना था तो वहां के लोगों को पता चला कि यहां पर मूसा अलैहिस्सलाम आ रहे हैं और उनकी जो कौम है वो आने वाली है। वहां के लोग परेशान हो गए, इनको फिक्र होने लगी कि इनका मुकाबला तो बहुत मुश्किल है और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वो तो गोया एक आहनी आदमी है, लोखंडी पुरुष है, बड़े मजबूत हैं, इनका मुकाबला तो बड़ा मुश्किल है और वो तो नबी है, इनके साथ तो अल्लाह की मदद होगी, तो इनका मुकाबला हम कैसे कर सकते हैं। ये आपस में चर्चा होने लगा जब क्या होगा क्या करें। एकदम से इन्होंने मशवरा किया कि कोई हरज की बात नहीं, हमारे पास एक आदमी है, वो आदमी कैसा है, जो दुआ करता है अल्लाह ताला उसकी दुआ कबूल फरमाते हैं, इनसे चलो हम दुआ की दरखास्त करें कि आप दुआ करो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम के बारे में कि अल्लाह ताला इनको हलाक कर देवे, बर्बाद कर देवे, इनको शिकस्त से फांस देवे, वो हमारी बस्ती में दाखिल न होने पावे, वो अगर जो दाखिल हो गए तो हमारा कहीं ठिकाना नहीं रहेगा, हमें बस्ती खाली कर देनी पड़ेगी, इस बिना पर चलो हम दुआ की दरखास्त करें। वो आदमी कौन था मालूम, इसका भी तस्किरा कुरान में है, बलअम बिन बाऊर, ये कौन आदमी था, बड़ा जबरदस्त आलिम था, इसमें आजम जानता था, इसमें आजम अल्लाह का नाम इसको बोलकर, इसमें आजम को बोलकर वो जो दुआ करता था अल्लाह ताला उसकी दुआ कबूल फरमाते थे, अल्लाह ताला ने उसको मुस्तजाबुद दावत बनाया था, मुस्तजाबुद दावत जो दुआ करे कबूल हो जा रहे, इसको बोलते हैं मुस्तजाबुद दावत, तो अल्लाह ताला ने इसको ये सलाहियत अता फरमाई, लेकिन इसने गलत इस्तेमाल किया। बल्कि एक रिवायत में तो ये आता है कि पहले तो अल्लाह ताला ने इसको तीन दुआओं का इख्तियार दिया था, तीन दुआओं का, कि जो तू तीन दुआएं करेगा कबूल हो जाएगी, मालूम नहीं उसकी शामत आ बनी थी, यूं समझो उसकी बदकिस्मती थी कि इसको समझ में नहीं आया कि मैं कौन सी तीन दुआएं पसंद कर लूं, अल्लाह से मैं इख्तियार करूं कि जिसकी बिना पर मेरी तीन दुआएं कबूल हो जा रहे। वो तीन दुआएं क्या मांगी मालूम, आमतौर पर पता है ना कि बाल बच्चे आदमी नहीं भी चाहता है लेकिन इसको गलत रास्ते पर ले जाते हैं, इसकी औरत ने यूं कहा आप मेरे लिए दुआ कर दो, अल्लाह ने आपको इख्तियार दिया है, ऐसी दुआ करो कि मैं सबसे ज्यादा हसीन और जमील बन सकूं, बहुत मन्नत समाज की, नहीं माना, फिर नहीं आपको दुआ करनी पड़ेगी आप मेरे शौहर, तो किसी भी तरह इनको समझा बुझा कर मन्नत समाज करके दुआ करवाई दी, तो जो दुआ की ऐसी खूबसूरत वो औरत बन चुकी, पूरे बनी इसराइल में ऐसी हसीना और जमीला नहीं थी। अब आप ही बताओ जब औरत ऐसी खूबसूरत हो वो फिर बाद में घर में थोड़ी रहती है, आमतौर पर जो हुस्न जमाल वाली होती है इसके मस्ती बहुत होती है और नखरे भी बहुत होते हैं, आमतौर पर वो घूमने वाली, आमतौर पर हर एक के ऊपर नजर करने वाली होती है, ये हुस्न जमाल का फितना बड़ा खतरनाक है, अल्लाह ताला बचावे, बस औरत के अंदर भी वो
عادتیں شروع ہو چکی, ہر ایک کے ساتھ وہ بات کرنے لگی, ہر ایک کو دیکھنے لگی, یہاں تک کہ اس کے دھندے جو تھے نا بالکل خلاف ہونے لگے اپنے شوہر کی طبیعت کے خلاف. تو یہ بلعم جو تھا بڑا غصے ہونے لگا کہ میں نے اس کے لیے دعا کی تو ایسا کیا نا, تو اس نے دوسری دعا کی کہ اللہ اس کو کتیا بنا دے. فوراً کتیا بن گئی, دوسری دعا گئی. جب وہ کتیا بن گئی تو اس کی جو اولاد تھی اپنے باپ کے پاس آئے کہ آپ نے تو عجیب کیا, ہماری طبیعت نہیں چاہتی ہم اپنی اماں کو کتیا کی شکل میں دیکھیں. ارے کم از کم حسین الجمیل تو نہیں, تو ایسی تو دعا کر دو. انہوں نے رونا دھونا شروع کیا اپنے باپ کے سامنے, ایو کا ایسی تو دعا کر دو جیسی پہلے ہماری ماں تھی ویسی تو بن جانے, کم از کم ایسی تو دعا کر دو. کسی بھی طرح بچوں نے سمجھایا, انہوں نے اصرار کیا, ضد کی, تب جا کے انہوں نے دعا کی یا اللہ جیسی میری بیوی تھی ویسی بنا دے. تو ایسی ہو گئی, تین دعائیں گئی. جب شامت آ بنتی ہے نا, جب بدقسمتی ہوتی ہے تو ایسا ہوتا ہے. تینوں دعائیں گئی اور قسمیں گئی, اپنی بیوی کے اندر ہی پوری ہو گئی. اللہ بچا ہے, یہ مطلب بڑا خطرناک ہے, اللہ حفاظت فرما رہے. واقعیت بال بچوں کا مطلب بڑا فتنے والا ہے, آدمی کو کہاں سے کہاں لے جاتا ہے. آپ اندازہ لگاؤ یہ کیسی زبردست تین دعائیں تھی, تینوں دعائیں اپنے گھر والوں میں پوری ہو گئی. اور وہ بھی کیا, کوئی فائدہ نہیں ہوا, جیسی تھی ویسی ہو گئی. بس اپنی شامت یوں سمجھو, اپنی محرومی سمجھو, بس قسمتی سمجھو. اللہ تعالیٰ اس فتنے سے بچا رہے. قرآن میں بھی ہے, انما اموالکم واولادکم فتنہ, تمہارا مال تمہاری اولاد یہ فتنہ ہے. اور اسی طرح عورتیں سب سے بڑا فتنہ ہے, بلکہ دنیا کا سب سے پہلا یہ فتنہ ہے عورت کا. تو اسی کے اندر اس کی دعائیں تو پوری ہو چکی. یہ تو ضمن ایک بات میں نے آپ کو سنا ہے, اب آگے سنو. اس کی قوم اس کے پاس آئی بلعام کے پاس اور یوں کہا کہ دیکھو یہ موسیٰ بڑے آہنے آدمی ہے, نبی بھی ہیں, وہ اپنی قوم کے ساتھ بنی اسرائیل کے ساتھ جہاں داخل ہونے والے ہیں, تو ہمارا کیا ہوگا, ہمیں کہیں ٹھکانا نہیں ملے گا. آپ ان کے خلاف بد دعا. اور کہا کہ آپ کیسی بات کرتے ہو, پہلے تو وہ سمجھدار تھا, اس میں آدم کو جانتا تھا. اور اس نے یوں کہا, نبی کے خلاف میں بد دعا نہیں کر سکتا, اللہ تعالیٰ میری اس نعمت کو بھی چھین لے لے, اللہ تعالیٰ میری بھی آ بنے جو اگر میں اس طرح کروں تو. تو لوگوں نے کہا, بہت منت سماجت کی, بہت اصرار کیا, بہت سمجھایا, بہت روئے اور دھوئے. تو یوں کہا بلعم نے کہ پہلے میں استخارہ کرتا ہوں, پھر بعد میں آپ کو جواب دوں گا. تو انہوں نے ایک دن کی مہلت مانگی, تو کہا کوئی حرج کی بات نہیں, آپ استخارہ کر لو. تو استخارہ کیا, اللہ تعالیٰ نے خواب میں اس کو بتایا, خبردار تو نے موسیٰ کے خلاف بد دعا کی, تو وہ موسیٰ ہمارے نبی ہیں, برگزیدہ آدمی ہیں, ہمارے محبوب بندے ہیں, اس کے خلاف بد دعا مت کرنا, تیری بد دعا قبول نہیں ہوگی, بلکہ تیری آ بنے گی, تیری شامت آ بنے گی, اور تیرے اوپر اللہ ہماری طرف سے پکڑ آئے گی, اس طرح کی بد دعا مت کرنا. صبح جب ہوئی تو لوگ ان کے پاس آئے, لوگوں نے کہا کیا ہوا استخارے میں, اللہ نے منع فرما دیا, منع کیا اللہ تعالیٰ نے کہ ان کے خلاف بد دعا مت کرنا. اب لوگ رو رہے کہ ہم آپ کی قوم ہیں, ہمارے بچے جو ہیں وہ آپ ہی کے بچے ہیں. کسی بھی طرح اصرار کیا, بہت روئے دھوئے اور یوں کہا کہ آپ کو بد دعا کرنی پڑے گی. تو پھر اس نے یوں کہا کہ لاؤ میں دوسری مرتبہ استخارہ کر لوں, ہو سکتا ہے کہ پہلی مرتبہ ایسے ہی استخارہ ہوا ہو, صحیح معنوں میں ذرا ایسے خواب آیا ہو, ذرا دوسری مرتبہ میں استخارہ کر لوں. جب دوسری مرتبہ استخارہ کیا تو بالکل کوئی اللہ کی طرف سے جواب نہیں ملا. کیوں, پہلی مرتبہ جب جواب مل گیا تھا, اس کو پہلی مرتبہ میں اس کو سمجھ جانا تھا لیکن نہیں سمجھا, اس بنا پر اللہ تعالیٰ نے دوسری مرتبہ کچھ بھی نہیں بتایا, خاموش, بالکل اللہ کی طرف سے کوئی جواب نہیں تھا. دوسرے دن لوگ جب آئے تو انہوں نے یوں کہا کہ اللہ کی طرف سے مجھے کوئی جواب نہیں ملا, بالکل خاموشی ہے. تو اس نے یوں کہا کہ دیکھو, اس سے یوں پتا چلا کہ پہلی مرتبہ جو اللہ کی طرف سے جواب آیا تھا کہ بد دعا نہ کرنا, خاموشی اختیار کی, اس سے یوں پتا چلا کہ کوئی حرج کی بات نہیں, آپ بد دعا کریں گے. تو کہا کہ نہیں, ایسی بات نہیں ہے, اللہ ناراض ہے, جب ایک مرتبہ مجھے بتنا دیا گیا تو دوسری مرتبہ استخارہ کرنے کی کہاں ضرورت تھی, اس بنا پر اللہ کی طرف سے مجھے کوئی جواب نہیں ملا. تو کہا اور تیسری مرتبہ آپ کر لو ایسا ہو, تو تیسری مرتبہ کیا تو کوئی جواب ہی نہیں ملا. آخر کار لوگ رو رہے تھے, پریشان تھے کہ آپ تو دیر کر رہے ہیں اور موسیٰ تو اپنی فوج کے ساتھ بنی اسرائیل کے ساتھ داخل ہونے والے ہیں, ہمارا کیا ہوگا. حالانکہ وہ امالیکا کی قوم تھی, بڑی زبردست قوم تھی, لیکن ان کی ہمت نہیں ہو رہی تھی موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ لڑنے کی. آخر کار انہوں نے ہدیہ اور تحفے دینا شروع کیا. اب یہ مالی فتنہ بڑا خطرناک, اللہ بچا رہے. واقعی جب آدمی
ऐसे फितने में मुब्तला नहीं होता, लेकिन जब माल आ जाता है तो बड़े अच्छे अच्छों के छक्के छूट जाते हैं, यानी तकवा भी एक साइज पर रह जाता है। जब माल आ जाता है, दो चीजें अल्लाह के रसूल प्रार्थना ने फरमाई, औरत जब आ जाती है सामने और इसी तरह माल जब सामने आ जाता है, दो चीजें इतनी खतरनाक है कि जिसकी बिना पर आदमी फितने के अंदर मुब्तला हो ही जाता है। कितना ही खतरनाक क्यों ना हो, कितना ही वो मुत्तकी क्यों ना हो, कितना ही अच्छा आदमी एक आदमी क्यों ना हो, हाँ जिसको अल्लाह बचा रहे वही बच सकता है। तो फिर बाद में क्या हुआ कि बलअम बिन बाउरा को बहुत हदीय तोहफे पेश किए और यूं शर्त की कि आपको हमारे लिए दुआ करनी पड़ेगी, कुछ भी हो जाए। लेकिन नहीं मानता था, लेकिन उनकी बीवी ने कहा कि भाई क्यों ऐसा करते हो, इतने आपकी कौम परेशान है, आपकी कौम रो रही है, इतने हदीय तोहफे पेश किए, तो फिर बाद में बद्दुआ करने में क्या हरज की बात है। तो फिर बाद में कहा कि चलो कोई हरज की बात नहीं, मैं बद्दुआ करता हूँ। उस जमाने में पहाड़ था, उस पहाड़ में जाके दुआ करनी पड़ती थी, शायद इसका नाम आता है हुस्बान पहाड़। उस जमाने में वहां बनी इसराइल के पास जो कौम जहाँ बस्ती थी वहाँ एक पहाड़ था हुस्बान नामी, वहां जाना पड़ता था बद्दुआ के लिए। अल्लाह ताला जो दुआ भी करे या कुछ भी करे कबूल फरमाते थे। तो वो खच्चर पर गधे पर सवार हुआ और कौम उनके पीछे पीछे। इसने यूं कहा, जब मैं आमीन कहूँ पहाड़ को पहुंच जाओ तो तुम आमीन कहना, मैं दुआ करूंगा। तो कहा कोई हरज की बात नहीं। वो जा रहे अधे रस्ते पर पहुंचा तो इतने में उनका गधा बैठ गया रस्ते में, बहुत मार रहा था गधे को कि किसी भी तरह उठने का नाम नहीं देता था। अब परेशान हो गए, लोगों ने भी गधे को उठाना चाहा लेकिन नहीं उतारा। किसी भी तरह जबरदस्ती उठाया, थोड़ा आगे दो तीन कदम चला फिर बैठ गया गधा परेशान। अब इनको मारना चाहा तो मार रहा था, इतने में अल्लाह ताला ने गधे को कुव्वत गुयाही अता फरमाई, बोलने की ताकत अता फरमाई। अयु कहा, ए बलअम तू मुझे कहाँ ले जा रहा है, तुझे कुछ पता भी है कि तू किस काम के लिए जा रहा है? तू एक नबी के खिलाफ बद्दुआ के लिए जा रहा है, वो सामने देखो कौन है। तो कहा कौन है बताओ। एक रिवायत के एतबार से यूं है कि फरिश्ता हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने गधे को रोका, एक गधे खबरदार तूने आगे कदम रखा, तू भी इस अजाब के अंदर मुब्तला हो जाएगा। तो आखिरकार जब जिब्राइल अलैहिस्सलाम की इस तरह की बात सुनी तो फिर बाद में वो आदमी देखो अभी भी इसको सबक नहीं मिला, इससे इबरत नहीं मिली। आलिम था, क्यों? किसी माल की मोहब्बत की बिना पर, किसी माल के फितने की बिना पर, औरत के कहने की बिना पर, तो फिर भी उसको सबक नहीं मिला। आखिरकार वो गधे पर से उतर गया और गधे को रवाना कर दिया, गधा वहीं से वापस हो गया। बलअम अपने पैदल मतलब के जा रहा था तो पहाड़ पर चल गया। पहाड़ पर जब चढ़ा उसकी कौम भी पीछे पीछे आ रही थी। बलअम ने यूं कहा, देखो मैं बद्दुआ करता हूँ, आप सब आमीन कहना। अब वो बद्दुआ क्या कर रहा था मालूम? रिवायत में आता है कि वो यूं कहना चाहता था कि अल्लाह मूसा अलैहिस्सलाम को और इसकी कौम को हलाक कर दे, इसकी कौम को शिकस्त से फाश दे दे, या अल्लाह इसकी कौम को बर्बाद कर दे, इसकी मौत को हमारी बस्ती में दाखिल न होने दे। ये बोलने जाता था, लेकिन जुबान तो अल्लाह के कब्जे में है। अल्लाह जिस तरह चाहे, अभी जो मैं बोलता हूँ मैं अपने इख्तियार से नहीं बोलता हूँ, अल्लाह मुझे बुलाते हैं। अगर अल्लाह जो अभी यूं चाहे न बोले तो मेरी मजाल नहीं, मेरी ताकत और कुदरत में नहीं कि मैं बोल सकूँ, बल्कि जब अल्लाह यूं चाहे आसानी के साथ बोलूँ तो आसानी के साथ बोल दूँ, और अगर अल्लाह यूं चाहे जरा परेशानी हो, जरा तंगी हो, जरा जोर पड़े तो अल्लाह जिस तरह चाहता इस तरह बुलाते हैं। अल्लाह ही के इख्तियार में सब कुछ है। ये मजामिन, ये बातें जो कुछ मतलब के होती है अल्लाह ही दिल में डालते हैं और अल्लाह ही इंशिरा फरमाते हैं, अल्लाह ही जुबान में कुव्वत अता फरमाते हैं, अल्लाह ही दिमाग में वो बातें लुका फरमाते हैं। ये सब कुछ अल्लाह के इख्तियार में, अल्लाह जब चाहे सल्ब कर देवे, अल्लाह जब चाहे बोलने की ताकत देवे, अल्लाह जब चाहे सुनने की ताकत देवे, ये सारा इख्तियार अल्लाह के कब्जे में है। याद रखना ये हमारा ईमान है। अल्लाह ताला की ताकत हमें नजर नहीं आती, लेकिन अल्लाह का निजाम ऐसा गैबी है, हमें पता भी नहीं चलता कि अल्लाह किस तरह ये सब निजाम चलाता है। हमारा ईमान है इसके ऊपर। तो वो बलअम बोलने जाता था ये जो मैंने आपसे कहा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ, लेकिन वो जो बोलता था कि अल्लाह मूसा अलैहिस्सलाम को शिकस्त दे, तो वो बोलता था कि अल्लाह मूसा अलैहिस्सलाम को और इसकी कौम को फतह नसीब फरमा और मेरी कौम को शिकस्त दे दे, मेरी कौम को हलाक कर दे, मेरी कौम को बर्बाद कर दे, मेरी कौम को तुम शिकस्त दे दे और मेरी कौम को तुम बर्बाद कर दे, इस तरह वो बोलते थे। इतने में बीच दुआ के अंदर उसकी कौम ने कहती थी कि बदाम आप क्या दुआ करते हो, आप तो हमारे खिलाफ दुआ कर रहे हो, मूसा के फेवर में आप तो दुआ कर रहे हो, आप तो मूसा की हलाकत के बजाय उनकी फतह भी आप तो दुआ कर रहे हो और हमारी हलाकत और हमारी शिकस्त की तुम दुआ कर रहे हो।
بلعم نے کہا میں بے اختیار ہو چکا ہوں، کیا کروں، میں یوں چاہتا ہوں کہ اپنی زبان سے اس طرح سے الفاظ نکالوں لیکن اب یہ زبان میرے اختیار میں نہیں رہی، میرا دل، میرا دماغ اللہ کے اختیار میں ہے، میری زبان اللہ کے اختیار میں ہے، میں بولنا چاہتا ہوں الٹا لیکن نکلتا ہے اس طرح، میں کیا کروں؟ اب دیکھو بد دعا تو ہو چکی، اللہ تعالیٰ نے دعا قبول فرما لی، وہ جو مانگتا تھا ایسا ہی ہونے والا تھا تو بد دعا قبول ہو چکی، اللہ تعالیٰ نے اس کی زبان جو تھی اس کو بالکل لٹکا، اس کی زبان گلے میں سے نکل گئی اور بالکل سینے پر آ گئی، قرآن میں بھی ہے، جب وہ بولتا تھا، جب خاموشی اختیار کرتا رہا پھر بھی وہ کھانپتا تھا، جس طرح کتے کی زبان باہر، کتے کی مثال دی ہے قرآن میں، کتا جس طرح اپنی زبان کو باہر نکالتا ہے، جس طرح اطمینان سے بیٹھا ہو پھر بھی وہ ہانپتا ہے، وہ کانپتا ہے، سانس لیتا ہے، تو اسی طرح اللہ تعالیٰ نے اس بلعم کو بھی ایسا ہی کر دیا، وہ ہانپتا تھا اس کی زبان کو باہر نکال دی، اب اس نے دیکھ لیا اب میرا تو حال کیسا ہو چکا، بدحال ہو چکا، میں تو ہلاک ہو چکا، میری تو خسیرت دنیا بنا کے اس نے یوں کہا، دنیا بھی برباد ہو چکی کہ دنیا کے اعتبار سے بھی میرے اوپر یہ عذاب آیا، میری آخرت تو برباد ہو ہی چکی، یعنی اس طرح وہ مطلب کہ کافر بھی ہو چکا، اللہ نے منع فرمایا تھا اس کے بعد بھی نہیں مانا، وہ تو کافر ہو چکا، تو آخرت میں عذاب ہوگا وہ الگ، اب اس نے مشورہ دیا، اب دیکھو ایک میں چال بازی آپ لوگوں کو میں سکھاتا ہوں، ایک ہی رستہ ہے بس، اب موسیٰ علیہ السلام کی قوم پر اگر فتح حاصل کرنی ہے اور موسیٰ علیہ السلام کو ہلاک کرنا ہے تو ایک ہی رستہ ہے، وہ رستہ کون سا، ایک کام کرو، ہماری جو نوجوان لڑکیاں ہیں، دیکھو یہی فتنہ آج تک یہی فتنہ چلتا ہے، آج بھی یہود لوگ یہی فتنہ چلاتے ہیں، اگر کسی کو پھسلانا ہو، کسی کو گمراہ کرنا ہو اور اپنے پنجے میں لانا ہو اور اپنے شکست، ان کو شکست دینی ہو اور اسی طرح جو بھی کام کرنا ہو تو عورت کو سب سے پہلے وہ پیش کرتے ہیں اور اسی طرح مال پیش کرتے ہیں، تو بلعم نے یوں کہا اپنی نوجوان لڑکیوں کو سب کو میرے پاس بلاؤ، لڑکیوں کو کہا تم بن سمجھ جاؤ اور اسی طرح جتنے اچھے کپڑے ہو پہن لو، پر ایک میں نصیحت کرتا ہوں، وصیت کرتا ہوں، تم بنی اسرائیل کی جو فوج ہے اس کے اندر چلے جاؤ کسی چیز کے بیچنے کے بہانے، اور جو بھی مرد آپ کو بلانے کام بدکاری کے لیے ان کو انکار مت کرنا، اللہ کے واسطے میں یہ بات کہتا ہوں، اور ان کے والد جو تھے اور ان کے جو والدین تھے ان کے بھائی نے ان سب کو تیار کر دیا اس بات کے اوپر کہ آپ اپنی بہنوں کو اور اپنی لڑکیوں کو یوں کہہ دو کہ کوئی بھی بنی اسرائیل کا ایک آدمی بھی اگر بدکاری کرنا چاہے تو انکار نہ کرے، ان کے لیے تیار ہو جائے، کوئی حرج کی بات نہیں، حدیث میں بھی یہ بات ہے، اب ہوا کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بھی یہ بات بیان فرمائی، سب سے پہلا بنی اسرائیل کا جو فتنہ رونما ہوا وہ عورتوں کا ہوا، عورتوں کا فتنہ، اور اسی واقعے کی طرف اشارہ فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، اب کیا ہوا، ایک اس میں بادشاہ تھا، بادشاہ کی بھی لڑکی تھی، وہ نوجوان تھی، کنواری تھی، تو بادشاہ نے بھی یوں کہا، بلعم نے یوں کہا بادشاہ سے، آپ اپنی لڑکی کو بھی بھیجو، آپ کی لڑکی ایسی ہے کوئی نہ کوئی اس پر عاشق ہو جائے گا، چاہے وہ کتنا متفق کیوں نہ ہو، آپ کی لڑکی اگر بن سمجھ کے جائے گی تو ضرور اس پر کوئی فرشتہ ہو جائے گا، اس کا کوئی حرج کی بات نہیں، وہ لڑکی بھی تیار ہو گئی، تمام لڑکیاں کوئی سامان بیچنے کے بہانے بنی اسرائیل کی فوج میں پھیل پڑی، تو وہ دیکھ رہی تھی، تمام لوگ دیکھ رہے تھے کہ یہ نوجوان لڑکیاں کیا وجہ ہے، پہلے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اعلان کیا، ایسا لگتا ہے کہ یہ کوئی فتنہ ہے، یہ آزمائش ہے، یہ ابتلا ہے اللہ کی طرف سے، اللہ کے واسطے کوئی ان کی طرف نظر اٹھا کے نہ دیکھنا، لیکن ہوا کیا، ان میں سے ایک سردار، اس کا بھی نام آتا ہے روایت میں، مجھے یاد نہیں ہے، تو ایک سردار تھا، کسی لڑکی کے اوپر اس کی نظر پڑی، شہزادی کے اوپر نظر پڑی، بادشاہ کی جو لڑکی اس کو پکڑا، ہاتھ پکڑ کے یوں کہا، اس نے تو کوئی انکار نہیں کیا، بس جس طرح وہ جہاں لے جاتا رہا اس کے ساتھ وہ چلتی تھی، اتنے میں وہ آدمی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یوں کہا کہ موسیٰ، کہ اللہ کے رسول، اس لڑکی کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں، آپ اس کو میرے لیے حلال کرتے ہو یا نہیں، آپ تو یہی کہو گے کہ یہ حرام ہے میرے لیے، آپ کی زبان سے تو یہی جواب نکلے گا، سن لو موسیٰ، ایسی لڑکی ہمارے سامنے آ رہے اور وہ خود تیار ہو اور ایسے ہی ہم چھوڑ دے رہے، کہ کیسے ہو سکتا ہے، آپ کو جو کرنا ہو کر لو، اس لڑکی کے ساتھ میں بدکاری کرتے رہوں گا، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بہت سمجھایا کہ اللہ کے واسطے ایسا نہ ہو، ایک آدمی صرف بنی اسرائیل میں یہ ایسا نکلا، سردار تھا، یعنی ایک قبیلے کا سردار تھا، اس کو منع کیا لیکن اس کے واسطے نہیں مانا، اپنے خیمے میں لڑکی کو لے گیا اور بدکاری کے اندر ملوث ہو گیا، اللہ کی طرف سے قرآن میں بھی ہے یہ بات،
हदीस में भी है कि जितनी देर वो बदकारी के अंदर मुब्तला था इतनी देर में तो अल्लाह ताला ने 70,000 बनी इसराइल को मौत दे दी। कितने बनी इसराइल? सिर्फ 10 या 15 मिनट के अंदर, या यूं समझो आधे घंटे के अंदर 70,000 बनी इसराइल की मौत वाकई हुई। जब इतनी ज्यादा मौत वाकई हुई सब लोग परेशान, भाई क्या हमसे कसूर हुआ, क्या गुनाह हुआ? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया वो जो था सरदार, वो जो बदकारी के अंदर मुब्तला है, अल्लाह का गुस्सा बहुत जोरों शोर पर है। याद रखना, इससे यूं पता चला कि पांच मरतबा गुनाह आदमी एक करता है लेकिन इसका वबाल आम होता है, तो पूरे बने इसराइल को वबाल आया, 70,000 तो उसी वक्त मर गए। अब अगर जो फौरी तौर पर उसको न रोका जाता, इनको न मारा जाता, हो सकता है कि आजाब अल्लाह की तरफ से ऐसा नाजिल होता सारे बने इसराइल को खत्म कर दिया जाता। इतने में हजरत हारून अलैहिस्सलाम का पोता आया, वो कहीं काम से बाहर गए हुए थे। इनका नाम है फखार, बड़े मजबूत, बड़े हत्ते कत्ते, बड़े पहलवान, बड़े बहादुर, इतने मजबूत थे। इन्होंने कहा कि ये क्या हो रहा है, हमारे इतने भाई, हमारे इतने बने इसराइल इतने मर रहे हैं, क्या वजह है? तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया फुलाना जो सरदार है वो अपने खेमे में जिना के अंदर मुब्तला है, इसी बिना पर अल्लाह ने ये अपनी तरफ से नाराजगी का इजहार अजाब की शक्ल में फरमाया और 70,000 बनी इसराइल मर चुके। इन्होंने अपना नेजा लिया लोहे का, खेमे में ऐसे दाखिल हो चुके तो जब देखा दोनों सोए हुए थे, लेटे हुए थे, बदकारी के अंदर मुब्तला थे। जोर से, इतना जोर से नेजा मारा कि दोनों को नेजों के अंदर पीरो लिया। आप अंदाज लगाओ कितना वो ताकतवर होगा कि दोनों को एक साथ में पीरो लिया। जिस तरह हम ये जो गोश्त होता है जो सीख कबाब बनाते हैं, इस तरह दोनों को पीरो लिया। अब पीरोने के बाद एक हाथ से दोनों को नेजा पर उठा लिया और उठाकर खेमे में से बाहर निकला। दोनों साथ में सोए हुए थे, इसी हालत में नेजे पे उठाया और बनी इसराइल कौम के बीच में आया और अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हुआ। इस आदमी ने यूं कहा फखार से, ए अल्लाह, जिसके बिना पर तू नाराज था हम इसको ऐसी सजा दिया करते हैं, अब तो तू अपने अजाब को बंद कर दे, अपने अजाब को तू रोक ले, इतना कहना था। अल्लाह ताला ने अजाब को रोक लिया। यूं कहा इस आदमी ने, या अल्लाह, तेरे जो नाफरमान होते हैं, जो बदकारी करते हैं, हम अल्लाह ए अल्लाह इसी तरह सजा दिया करते हैं, ये तो हमें पता नहीं था, मैं हाजिर नहीं था, वरना कब से मैं इनको खत्म कर देता, अब तक तो अपने अजाब को रोक ले। तो फौरन अल्लाह ताला ने अपना अजाब रोक लिया। तो इस तरह ये वाकिया बना था बाड़िए पीस के अंदर। तो 70,000 तो ऐसे ही वो खत्म हो चुके थे। बाद में चलकर वो दाखिल तो हो गए, वो कौन 70,000 तो ऐसे ही मर चुके थे। यानी इनकी जो तमन्ना थी और इनकी जो बद्दुआ जो थी, तो बगैर मतलब के लड़े ही, मतलब के बनी इसराइल 70,000 तो खत्म हो चुके थे। इतने ऐसे दूसरा क्या वाकया बना मालूम? ये वादिय तीह का मैं वाकया आपको सुना रहा हूँ। 40 साल तक वहां रहे थे, तो उनमें से एक वाकया तो ये बना था। दूसरा वाकया हारून अलैहिस्सलाम, अल्लाह ताला की तरफ से वही आई हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ के, मूसा हारून अलैहिस्सलाम की रूह पर करने वाला हो, इनको फुलाने पहाड़ की गार में ले आओ, उनकी मौत वहां वाकई होने वाली है। तो कहा कोई हरज की बात नहीं, किसी को पता नहीं कौन हो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हारून अलैहिस्सलाम को अपने साथ लिया और हारून अलैहिस्सलाम के साहबजादे को अपने साथ लिया कि चलो हमें अल्लाह ताला वहां बुलाते हैं। अभी भी वो पहाड़ मौजूद है, वहां पर हजरत हारून अलैहिस्सलाम की लाश भी मौजूद है, लेकिन वो पहाड़ों की गार के अंदर है, कोई वहां जा नहीं सकता। मजार है अभी भी, इसका फोटो आता है, समझे ना, जबल हूर इसका नाम है, जबल हूर, बल्कि हूर अब तो जबल हारून से भी इसको ताबीर किया जा रहा है। हारून अलैहिस्सलाम की वहां मजार है, किस बिना पर वो पहाड़ का नाम है जबल हूर या जबल हारून वहां मौजूद है मिस्र के अंदर फिलिस्तीन में। तो वहां जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हारून अलैहिस्सलाम को उनके साहबजादे को लेकर पहुंचे, हारून अलैहिस्सलाम को तो पता नहीं था कि मुझे क्यों ले जा रहे हैं, इतने में क्या हुआ। पर जब वो जहां वहां पहुंचे, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को जहां का अल्लाह ताला ने फरमाया था, तो वहां पर जब देखा बाहर के अंदर, तो चारपाई बिछी हुई थी, वो भी ताज्जुब में पड़ गई, चारपाई कहां से आई? तो वो असल में हजरत हारून अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह ताला ने गाइबाना भेजी थी। तो पहले सबसे पहले हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ऊपर सो गए, लेट गए। हारून अलैहिस्सलाम को कहा कि कितनी अच्छी जगह है यहाँ सोने के लिए, कितनी बेहतरीन जगह है। तो फिर बाद में इतना कहने के बाद उठ गए। फिर बाद में हजरत हारून अलैहिस्सलाम का लाओ मैं भी सो के देखूं कि कैसा लगता है, वो सो गए, बस हमेशा के लिए सो गए। अल्लाह ताला ने वही उनकी रूह कब्ज़ फरमाई।
حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا اوہو ہارون علیہ السلام کی روح تو قبض ہو چکی, ان کے بیٹے بھی وہاں موجود تھے. اب کیا ہوا, وہ دونوں واپس آئے اپنی قوم کے پاس. جب واپس آئے تو قوم نے کہا کہ ہارون کہاں, تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ ہارون کی تو اللہ تعالیٰ نے روح قبض فرمائی. قوم تو بڑی ٹیڑھی تھی, قوم نے کیا کہا کہ موسیٰ ہمیں آپ کی بات تو بھروسہ نہیں ہے. آپ الفاظ لکھتے ہوئے روایت کے, ہمیں تفسیر طبری میں یہ بات لکھی ہوئی ہے, کیا کہا ہمارا, ہمیں آپ کی بات پر بھروسہ نہیں ہے, آپ ہارون کو اسی لیے لے گئے تاکہ آپ اس کو قتل کر دیوے مار دیوے, ایسا لگتا ہے کہ آپ نے ان کو مار دیا قتل کر دیا. کیوں معلوم, اس کی وجہ بھی بتائی کہ ہمیں ہارون سے بڑی محبت تھی اور ہم ہارون سے جو محبت کرتے تھے نا, آپ کو اس بات پر حسد آتا تھا, اسی بنا پر آپ نے ہارون کو قتل کر دیا. کہ موسیٰ آپ نے غلط کیا, سب لوگ ان کے اوپر ٹوٹ پڑے. اتنے میں ہارون جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ یہ قوم ٹوٹ پڑی اور میرے قابو میں نہیں آتی, تو یوں کہا آپ کیسی بات کرتے ہو, وہ تو میرا بھائی تھا, کوئی بھائی بھائی کو قتل کر سکتا ہے؟ اور دوسری بات, میں نے خود اللہ سے مانگا تھا کہ اللہ مجھے وزیر کی ضرورت ہے, مجھے میرا ساتھ دے رہے, میری مدد کرے, اس کی ضرورت ہے. تو اللہ نے میری مانگ کے اوپر, میری دعا کے اوپر ہارون علیہ السلام کو میرا وزیر بنایا. میں نے نبوت مانگی میں اپنے بھائی کے لیے, تو کوئی بھائی اپنے وزیر کو اور اسی طرح اپنے نبی کو, اپنے نبی جو بھائی ہو اس کو قتل کر سکتا ہے؟ آپ کیسی بات کرتے ہو؟ پھر بعد میں دوسری بات جو کہی, اگر میں تو ہارون کو قتل کرتا تو ان کا لڑکا تو میرے ساتھ میں تھے, یہ کتنا مضبوط اور پہلوان ہے, یہ بچہ مجھے باقی چھوڑتا, زندہ رکھتا, یہ بچہ مجھے کب سے قتل کر دیتا. اس سے یوں پتا چلا, بچے سے پوچھا آپ صحیح بتاؤ اپنے باپ کا حال, تو بچے نے بھی یوں کہا میرے باپ کا انتقال ہو چکا. وہی روح کا روح قبض کر لی اللہ تعالیٰ نے ہمارے سامنے, لیکن اس کے بعد جو نہیں مانا, ہم نہیں مانتے آپ کی بات, وہ تو تیری قوم تھی. انہوں نے کہا کہ ہم سب کو وہاں لے چلو, ہارون علیہ السلام کی لاش ہمیں دکھاؤ, تب جا کے ہم مانیں گے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا سب کو لے جانا تو بالکل مناسب نہیں ہے, ایک کام کرے تم میں سے 70 آدمی کو انتخاب کر لو, 70 آدمی تمہیں لے جاتا ہوں. تو 70 آدمی کا انتخاب کیا, جو خاص خاص جو تھے اللہ والے, جو سمجھے جاتے تھے بنی اسرائیل میں عبادت گزار سمجھے جاتے تھے, ان کو لیا. ان کو لینے کے بعد جب رستے میں چلے تو دو آدمی بیچ میں بیمار پڑ گئے, اب ان سے چلا نہیں جاتا کیونکہ پہاڑ کے اوپر چڑھنا تھا. ابھی بھی وہ مزار ہے بالکل پہاڑ کے اوپر, نہ معلوم کتنے ہزار فٹ اوپر ہے, وہاں ایک غار ہے, غار کے اندر حضرت ہارون علیہ السلام سوئے ہیں. اور یاد رکھنا نبی جو ہوتا ہے اپنی قبر میں زندہ ہوتا ہے, تو ابھی بھی جو اگر کسی کی پہنچ ہو جائے تو واقعی ہارون علیہ السلام کی زیارت ہو جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا جس وقت وہ حج کے لیے تشریف لاتے تھے تو ایک وادی عراق وہاں جو تھی, تو وہاں فرمایا کہ یہ کون سی وادی ہے, کہ یہ فلانی وادی ہے, ارے میں موسیٰ علیہ السلام کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھ رہا ہوں, زندہ ہے موسیٰ علیہ السلام. اور بالکل واقعیت ہر نبی زندہ ہے, اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کو زندہ رکھا ہے, اور اسی طرح ہر نبی کو خوراک بھی رزق بھی پہنچایا جاتا ہے, اور ہر نبی اپنی قبر کے اندر نماز بھی پڑھتے ہیں. ہمارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنی قبر کے اندر زندہ ہے. ہم جب جاتے ہیں سلام پیش کرتے ہیں تو ہمیں پہچانتے بھی ہیں, اور اسی طرح ہمیں یوں بھی کہلواتے ہیں کہ یہ کون ہے, یہ فلاں بن فلاں بن فلاں ہے, یہ فلانا ہے, فلانے گاؤں کا ہے, آپ کی روز افضل پر مزار کے اوپر آیا ہوا ہے, آپ کو سلام پیش کر رہا ہے. تو اللہ کے رسول صاحب کا جواب بھی دیتے ہیں لیکن ہمیں سنائی نہیں دیتا. ہر نبی کو اللہ تعالیٰ نے اپنی قبر میں زندہ رکھا ہے. تو ہارون علیہ السلام ابھی بھی وہاں مچاتے ہیں لیکن پتا نہیں چلتا. ہاں کوئی اگر پہنچ جائے وہ بات الگ ہے. ایک بات بیچ میں زمن میں کہوں, یاد آئی مجھے, اگر کسی کی پہنچ ہوئے تو ایک کام کرنا میں کہتا ہوں, آپ عراق کے اندر ایک کیسٹ ملی ہے تخمیناً 100 سال پہلے کا واقعہ ہے, دو صحابی, لمبا واقعہ ہے, صرف اشارہ کر دیتا ہوں, یہ تو بات آئی مجھے ایک دم سے یاد, اس لیے بہت لمبا واقعہ ابھی میں بیان کرنا چاہوں گا آدھا گھنٹہ ہو جائے, یہ پورا بیان نہیں کروں گا. دو صحابی حذیفہ بن یمان اور جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ نما, عراق میں ایک نہر جا رہی تھی, وہاں ان کے مزار تھے یہ دونوں صحابی کے. اس وقت جو بادشاہ تھا عراق کا, اس کا نام تھا شاہ فیصل, ایک تو وہ شاہ فیصل جو عربستان کے تھے, وہ مراد نہیں, یہاں عراق کے ایک بادشاہ تھے اس کا بھی نام فیصل تھا. ان کو خواب میں زیارت ہوئی حضرت جابر بن عبداللہ. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ بہت بڑے صحابی ہیں, عجیب ان کے واقعات ہیں حدیث میں,
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عجیب واقعات پیش آئے اور بہت محبت فرماتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جابر بن عبد اللہ سے، اپنی اونٹنی بھی بیچی تھی حضرت جابر کو، بڑے لمبے واقعات تھے. پھر کبھی جو آیا تھا اس وقت میں آپ سے کہوں گا. تو کیا ہوا، حضرت جابر بن عبد اللہ مزار بھی صحابہ جو شہید ہوتے ہیں وہ بھی زندہ ہوتے ہیں. قرآن میں ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات، کہ جو اللہ کے رستے میں مرتے ہیں شہادت کی موت ان کو مردہ مت کہو، وہ زندہ ہے. بل احیا، بلکہ وہ زندہ ہے. بل احیا عند ربهم يرزقون، بل اللہ کی طرف سے ان کو رزق دیا جاتا ہے. تو صحابہ اپنے زمانے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جہاد کریں تو آپ ہی بتاؤ، وہ شہادت کا موت، شہادت کی موت ملے تو وہ زندہ نہیں ہو تو کون ہوگا؟ تو وہ جابر بن عبداللہ اور عبداللہ بن حذیفہ بن یمان اور عبداللہ بن جابر بن عبداللہ، یہ دونوں صحابی خواب میں آئے. عراق کا جو بادشاہ تھا فیصل، کہ ہماری قبر میں فلانی جو نہر جاتی ہے وہاں سے پانی آتا ہے، جلدی سے ہماری قبر لو اور ہمیں قبر میں سے نکالو اور نکال کے کہیں دور ہمیں دفنا لو. پہلے دن تو کوئی توجہ نہیں، لمبا واقعہ ہے، عجیب. مجھے بھی تعجب ہوتا ہے جب یہ واقعہ میں نے پڑھا کہ اس بادشاہ نے توجہ کیوں نہیں دی، بس دنیا کے کام میں مصروف ہو گئے، مشغول ہو گئے. پہلے دن تو کوئی توجہ، دوسرے دن پھر خواب دیکھا، تیسرے دن پھر خواب دیکھا. تو اس وقت جو بہت بڑے مفتی تھے ان کو بلایا، قاضی تھے اور مفتی تھے عراق میں، ان کو کہا کہ اس طرح میں نے خواب دیکھا، کیا کروں؟ تو کہا کہ یہ تو خواب ہے، تو کوئی حرج کی بات نہیں، ذرا قبر تو کھودی آپ، لیکن اس کی طرف بھی کوئی توجہ نہیں. بار بار خواب دیکھا، یہاں تک کہ وہ جو قاضی اور مفتی صاحب تھے ان کو بھی خواب میں زیارت ہوئی کہ آپ کیوں ایسا فتوا نہیں دیتے، ہماری قبروں کو کھودو، ہمیں نکالو، اب تو قریب ہے کہ پانی آ جا رہے اور ہمیں تکلیف ہوگی اس پانی کے ذریعے سے، جلدی سے ہماری قبر میں سے ہمیں نکالو اور نکالنے کے بعد دوسری جگہ جو سوکھی ہو، خشک ہو، وہاں ہمیں منتقل کر دو. یہ آج کا زمانہ تھا، حج سے پہلے کا واقعہ ہے، رمضان عید اور حج اس کے بیچ میں یہ واقعہ پیش آیا تھا. یہاں تک کہ اب کیا کیا جائے، مشورہ ہوا، سب کو بلایا، بڑے بڑے لوگوں کو، مشورے میں یہ طے پایا کہ ہم دیکھے تو صحیح، قبر تو کھودے کہ فلانی جگہ، یہ جگہ، وہ جگہ، بہت ساری جگہیں دیکھی، تو ایک قبر میں سے یہ دونوں صحابی نکلے. اس وقت اب قریب تھا کہ ان کو دوسری جگہ دفنا ہے، لوگوں نے مشورہ کیا ایک کام کرو، ابھی ہمیں نہیں دفنانا ہے، حج کا زمانہ قریب ہے. وہاں عربستان بھی خبر پہنچائی کہ اس طرح دو صحابی کی قبر ہمیں ملی ہے اور دو صحابی نے ہمیں خواب کے اندر یہ بیان کیا کہ ہماری جگہ منتقل کرو، کیا کیا جا رہا ہے. تو عربستان کے اس وقت جو بادشاہ تھے، میں نام بھول گیا کیا نام، تو انہوں نے یوں کہا ایک کام کرو، ابھی حج کا زمانہ ہے کہ حج کا زمانہ پورا ہو جانے دو، اس کے بعد ہم حج کے بعد، ہم حج کے زمانے میں عرفات کے میدان کے اندر اعلان کرتے ہیں کہ اس وقت، اس سال جس حاجی کو بھی عراق جانا ہو تو ہم مطلب کہ ویزا بھی دیتے ہیں اور اس کے لیے مطلب کہ فلائٹ بھی تیار ہے، کوئی حرج کی بات نہیں. جس کو بائی روڈ جانا ہو، بائی پلین جانا ہو، اس کے لیے سب کے لیے اجازت ہے. اس وقت سب کے لیے، پوری دنیا کے لیے عراق والوں نے ویزا فری کر دیا تھا کہ کوئی حرج کی بات نہیں، آپ آ سکتے. تو اتنے میں کیا ہوا، اعلان ہوا. اب لوگوں کو کیا پوچھنا، لوگوں نے یوں کہا دیکھو دو صحابی کی زیارت کرنی ہے، جس کو بھی جانا ہو عراق میں عید کے بعد، یہ بکری عید کے بعد جب حج پورا ہو جائے گا، اس کے 10 دن کا آپ کو مہلت دی جاتی ہے کہ 10 دن کے بعد سب کے جو کام حج کے فارغ ہو جا رہے اس کے بعد عراق جانا تو جا سکتے ہیں. ایسا آتا ہے کتاب میں، واقعہ لکھا ہے تاریخ میں، لاکھوں کی تعداد میں عراق میں لوگ آئے تھے اور اس وقت جو منظر تھا عراق کا، وہ حج جیسا ہی منظر تھا. آج جتنے لوگ ہوتے 40-50 لاکھ، کتنے لوگ بلکہ پوری دنیا میں سے، جرمنی سے، جاپان سے، امریکہ سے، بڑے بڑے مطلب کہ جو ڈاکٹر لوگ تھے، ریسرچ کرنے والے سائنس کا، وہ سب کے سب عراق آئے تھے، پورا عراق بڑا ہوا تھا. تو اس وقت اسکرین کے اوپر یہ دو لاشیں دکھائی گئی تھی، ٹی وی کے اوپر، پورے لوگوں کے پاس تو لاش نہیں جا سکتی اور اسی طرح تمام لوگ تو لاش نہیں دیکھ سکتے، کیونکہ جہاں جنازہ ہوگا وہاں آنے کے لیے تو کئی گھنٹے چاہیے، بلکہ کتنے لوگ مر سکتے ہیں اس بنا پر. کیا کیا معلوم، یہ ٹی وی وہاں پر قائم کی گئی، تھوڑے تھوڑے فاصلے پر اسکرین رکھا گیا اور پورا مطلب کہ اسکرین، یہ جتنا بھی مطلب کہ صحابی جو تھے ان سب کو کیسٹ کے اندر جمع کر دیا گیا. ابھی بھی وہ کیسٹ ملتی ہے عراق کے اندر، لیکن ابھی تک معلوم نہیں انڈیا میں آئی یا نہیں. یہ واقعہ لکھنے کے بعد، جس نے یہ واقعہ لکھا، انہوں نے یوں مشورہ دیا کہ اگر پاکستان والے وہاں پہنچے، حکومت والے، اور اللہ کرے ان کو یہ کیسٹ مل جائے، تو ان کو چاہیے کہ وہ ٹی وی میں دکھائے، ایسا لکھا ہے نیچے نوٹ کر کے. تو میں آپ سے کہتا ہوں کہ اگر آپ کی کوئی پہچان ہو عراق میں،
या कोई मतलब के आसपास वाला कोई पड़ोस या कोई पहचान वाला हो, इनको आप जरूर कहें कि इस तरह की जो कैफियत है सहाबी की, तो वो हमें किसी भी तरह मतलब के हासिल करके पहुंचा दो। तो इसके अंदर सहाबी की सूरतें हैं और सहाबी को दिखाया कैसे सहाबी है मालूम, जिस तरह मैं बैठा हुआ हूं जिस तरह कैसा जिंदा लगता है, ऐसे सहाबी है जिंदा। उस वक्त 20,000 लोग, तो कम से कम 20,000 लोग गैर मुस्लिम मुसलमान हो चुके। बड़े बड़े डॉक्टर जो साइंस दान थे अमेरिका के, जापान के, जर्मनी के, उसी मस्जिद में मुसलमान हो गए। क्यों मुसलमान हुए की वजह बताऊं, वो डॉक्टरों ने खुद कहा कि मरने की एक अलामत ये है कि आंखों में हमारा अक्स नजर नहीं आता। देखो अगर आपको पता चलाना हो कि आदमी की रूह कब्ज हो गई या नहीं, तो आंखें खोल के देखो, हमारा अक्स जो नजर आवे ना तो समझो कि जिंदा है, और हमारा अक्स नजर ना आवे उसकी रोशनी अल्लाह सल्फ फरमा देते हैं, हमारा अक्स नजर ना आवे तो समझो कि मुर्दा है। तो वो डॉक्टर लोगों ने आंखें खोल के देखी तो अपना अक्स नजर आता, डॉक्टर लोग हाँ अपना चेहरा अक्स यानी अपनी सूरत, जिस तरह आईने में नजर, अभी आप देखना एक दूसरे की आंखों में देखोगे तो अपना अक्स अपना चेहरा नजर आएगा। तो डॉक्टरों ने उनकी आंखों को खोल के जब देखा तो अपना चेहरा नजर आया। ये चेहरा नजर आना किस बात की अलामत है, जिंदा है। ऐसे के वैसे कपड़े थे, आप अंदाजा लगाओ कितने साल हो गए, 1300 साल हो गए। सदर सहाबी की यह हालत है तो अंबिया की क्या हालत होगी। ये तो अच्छा हुआ कि हुकूमत वालों ने पूरा कैसेट के अंदर ले लिया है, कैसेट मिलती है लेकिन यहां तक अभी तक नहीं आई, ताज्जुब जी है। इसीलिए मैंने आपको मशवरा दिया कि अगर कोई इस तरह पहचान वाला हो, कुवैत में कोई हो, तो कुवैत वाला भी इराक में मतलब इस तरह कॉन्टेक्ट कर सकता है, तो वो कैसा किसी भी तरह मिले तो आप ये तो दिखाने जैसी। क्यों कि सहाबी की सूरत तो हम देखे कि सहाबी कैसे होते, इससे मन ताजा होता है कि अमरीका वाले ये सब क्यों नहीं करते मालूम, इनको पता है कि इसके बिना पर हजारों लोग मुसलमान बन चुके थे। अभी ये तो सूरत दिखा रहे तो दुनिया में उधम मच जा रहे, दुनिया में फितना बर्पा हो जा रहे, किस चीज का फितना, कितने लोग लाखों लोग मुसलमान हो जा रहे, इस बिना पर वो नहीं दिखा रहे, वरना उनके कब्जे में मीडिया का है, वो चाहे तो रोजाना दिखा सकते लेकिन क्यों नहीं दिखाते, लोगों को पता ही नहीं कि इस तरह की कैसे मिलती है। क्यों, इनका मतलब कि ये साजिश है, उनका प्रोपेगंडा है अमरीका वालों का, यहूदियों का, इनको पता है कि इस तरह से दिखा देंगे तो दुनिया में उधम मच जाएगा, फितना मच जाएगा, यानी मुसलमान हो जाएंगे, इसी बिना पर नहीं दिखाते। इसलिए मैं आपको ये मशवरा देने की जिम्मत बात आई थी, मैंने कह दिया। अब क्या हुआ, बात कहां से चली, हाँ हारून अलैहिस्सलाम वो मजार में, तो 70 लोगों को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने मुंतखब किया कि चलो हमारे साथ। रास्ते में दो आदमी बीमार पड़ गए, उनसे चला नहीं जाता था क्योंकि बहुत पहाड़ की चोटी पर चलना था, तो क्या किया मान खर्च खींच दिया दायरा राउंड और इसके बीच में उन दोनों को बिठा दिया और यूं कहा, अल्लाह के वास्ते ये जो मैंने हिसार किया है, नाकाबंदी की है, इससे बाहर मत निकलना वरना कहीं हलाक न हो जाए। इस तरह नाकाबंदी की जाती है, इसमें भी मतलब कि बड़ी तफसील है, ऐसा क्यों करते हैं बड़ी तफसील है। तो इन दो आदमियों को वहीं बिठा दिया राउंड के अंदर, उस खर्च के अंदर, उस हिसार के अंदर कि बाहर मत निकलना। 68 आदमी वहां पहुंचे, वहां पहुंचने के बाद हारून अली इस्लाम तो सोए हुए थे, इंतकाल फरमा चुके थे, हजरत मूसा अली इस्लाम ने कहा ए हारून जिंदा हो जाओ अल्लाह के हुक्म से, हजरत हारून अली इस्लाम जिंदा हो गए। ए हारून सही बताओ तुमको किसने मारा, मैंने मारा, मैंने कोई आपको तकलीफ पहुंचाई। हारून अली इस्लाम ने इन सब आदमियों से कहा देखो भाई मुझे मूसा ने कुछ भी नहीं किया, मेरी मौत का वक्त आया था, अल्लाह ने मुझे ये रूह अपनी कब्ज कर ली, अल्लाह ने मुझे मौत दी। सब के सब जितने भी आदमी थे इन्होंने यूं कहा कि अच्छा ये बात है, तब तो कोई हरज की बात नहीं, इस तरह की बातें हुई आपस में। अब फिर हारून अली इस्लाम तो सो गए यानी इंतकाल हो चुका है, थोड़ी देर के लिए अल्लाह ताला ने हजरत हारून अली इस्लाम को जिंदा किया था। एक किताब है मन आशा बादल मौत, अरबी में है मन आशा बादल मौत, यानी इसका माना क्या कि मरने के बाद कौन कौन जिंदा हुआ दुनिया में आज तक, तो उस किताब के अंदर सारे वाकियात लिखे हैं, उनमें से हारून अली इस्लाम का भी वाकया है। यस अल्लाह ताला ने इंतकाल के बाद इनको जिंदा किया, इस तरह मतलब कि लोगों से कलाम किया, लोगों से खिताब हुआ, उसके बाद उन लोगों ने क्या फरमाइश की मालूम, ये मुद्दा नबुव्वत का मर्तबा तो कितना ऊंचा, देखो तो सही अल्लाह ताला ने हारून अली इस्लाम को नबी बनाया और इनको मौत दी और जिंदा भी हुआ, आप अल्लाह से फरमाइश करो ने हम सबको अल्लाह ताला नबी बनाए। अजीब कौन थे,
लेकिन वाकईतन असल में क्या वजह थी इसकी मालूम, वो कौम ने बेचारों ने कुछ देखा ही नहीं था। अब तक वो फिरौन के साथ रहते थे, दुनिया देखी नहीं थी, बस काम करना जानती थी और गुलामी को जानती थी, और कुछ इनको बेचारों को कोई समझ ही नहीं थी, कोई बूझी नहीं थी। इन्होंने पेशकश तो कर ली, थे अच्छे आदमी, नेक आदमी थे। जब ये बात हुई ना, अल्लाह ताला ने एक जलजला भेजा, इतना खतरनाक जलजला था, क्योंकि ये पेशकश ऐसी थी कि जिसके बिना वो सबको हलाक कर दिया। अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बोले, या अल्लाह ये क्या हुआ, मैं कौन को क्या जवाब दूंगा, कि अल्लाह तू ढूंढा फरमा दे, मेरी दुआ को कबूल फरमा ले। तो अल्लाह ताला ने सबको जिंदा कर दिया। और एक रिवायत में तो यूं आता है, अल्लाह ताला ने उनकी पेशकश को कबूल फरमा लिया, सबको नबी बना दिया। इसी बिना पर तो बनी इसराइल में कुल कितने नबी होते, 1,00,000 नबी, सिर्फ बनी इसराइल के 1,00,000 नबी, कुल मिलाकर कितने नबी है, 1,24,000 के करीब, इतने ही सहाबा। जिस वक्त हज्जतुल वदा का मौका था, 1,24,000 थे, तो नबी भी इतने बनी इसराइल के अंदर 1,00,000 जितने, और पूरी दुनिया में जितने नबी एक और ये है 1,25,000 कितने नबी, तो अल्लाह ने उनको नबी बना लिया। वो सब कौम वापस आए, कौम ने गवाही दी, ये लोगों बिल्कुल सही बात है, हारून अली इस्लाम को अल्लाह ही ने मौत दी, मूसा अली इस्लाम ने नहीं मारा। ये वाक्य अभी हुआ कहाँ, वादी तीस में हुआ। दूसरा वाक्य, तीसरा वाक्य सुनो, क्या हुआ वादी तीस के अंदर, क्या करे, 7:45 55 मिनट हो गए, हाँ 7:45 चल रखू मैं। अच्छा और क्या हुआ मालूम, वादी तीस का वाक्य मैं आपको सुनाता हूँ। दो वाक्य तो मैंने सुनाए, बलअम का सुनाया, फिर बाद में ये सुनाया वादी तीस में, ये हारून अली इस्लाम का वाक्य सुनाया। तीसरा क्या हुआ, कारून जो था हजरत मूसा अली इस्लाम का 6,000 भाई था। एक रिवायत में तो यू आता है कि चचा था, लेकिन सही रिवायत तो यही है कि चटाघाट भाई था, और तौरात बड़ी खुश इलहानी से पढ़ता था, बड़ी बेहतरीन आवाज थी, इसी बिना पर लोगों ने उसका लकब भी कर दिया था मुनव्वर, उसका नाम ही मुनव्वर हो गया था, बड़ा मालदार था, लेकिन बाद में चलकर वो मुनाफिक बन गया था। जिस तरह सामरी मुनाफिक था, इसी तरह ये कारून भी मुनाफिक हो चुका था, काफिर बन चुका था, और अल्लाह ताला ने उसको इतनी दौलत दे रखी थी, कुरान में भी है कि उसकी चाबियां उठाने के लिए एक कवि मर्दों की, पहलवानों की एक जमात की जरूरत पड़ती थी। आप इसके अंदाजा लगाओ, रिवायत में आता है कि 60 खच्चर भर के उसकी चाबियां थी, उसके खजाने की चाबियां। तो खजाना कितना होगा, कितना सोना, कितना चांदी, कितने हीरे जवाहरात, कोई ठिकाना नहीं था। और चाबी कितनी, 1 बारिश के बराबर थी, तो 1 बारिश बराबर भी चाबी हो, आप अंदाजा लगाओ 60 खच्चर पर उसका वजन उठाया जावे तो कितनी चाबियां होगी, कितने कमरे होंगे उसके खजाने के, कितने ज्यादा खजाने थे। लोगों ने, उलमा ने बहुत समझाया, ये कारून तू इस माल का हक अदा कर, तुझे भी कोई हरज की बात नहीं, इस माल को इस्तेमाल करना हो तो इस्तेमाल कर सकता है, लेकिन अल्लाह के वास्ते इस माल का हक अदा कर, तू इतना मत, तू गुरूर मत कर। लेकिन इसने बहुत गुरूर किया, बहुत इतराया। सबसे पहले इसने क्या काम शुरू किया मालूम, तखने से नीचे अपना कपड़ा लटकाना इसने शुरू किया, 1 बारिश। तखने से ऊपर पहले लोग पहनते थे, लेकिन तखने से नीचे लटकाना कारून ने शुरू किया, 1 बारिश नीचे कपड़ा लटका डाला। क्यों, इसकी वजह ताकि यूं पता चले कि इसका लिबास बड़ा फाखिराना है, बड़ा मुतकब्बिराना है, बड़ा मालदार है, और लोगों में उसको अपने गुरूर दिखाने के लिए, बड़े अपनी मालदारी और दौलत मंदी को दिखाने के लिए उसने अपना लिबास, अपना पांचा और इसी से अपनी इजाज, अपनी लुंगी 1 बारिश नीचे लटका रखी थी। ये बिल्कुल हराम है, ये कारून की मुशाबहत से याद रखना। अच्छा, तो ये कारून का मसला था। कारून के पास एक मरतबा अल्लाह के रसूल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने यूं कहलवाया कि इतना ज्यादा तुझे अल्लाह ने माल दिया है तो उसकी तू ज़कात निकाल। और उस जमाने में ज़कात कितनी थी बनी इसराइल पर मालूम, 1/4 हिस्सा। ये तो हमारी उम्मत के ऊपर अल्लाह का शुक्र है कि 40वां हिस्सा निकालने का, 100 में से बस 2.5 रुपया। अगर किसी के पास 40,000 हो तो 1,000 रुपया, और अगर 1,00,000 हो तो सिर्फ 2,500 रुपये ज़कात मांगे। और उस जमाने में बनी इसराइल के ऊपर अगर 1,00,000 रुपये होते थे तो 25,000 रुपये ज़कात निकालनी पड़ती थी,
और निकालनी ही पड़े, और निकालने के बाद वो पहाड़ पे रख देनी पड़ती थी, और पहाड़ पे जब रखते थे आसमान से आग आती थी और इसको जला के खाक कर देती थी। ये इनका हाल था। और हमारे लिए तो सिर्फ 2.5% लाख में से 2.5 हजार, और वो भी अपने रिश्तेदारों में इस्तेमाल कर सकते हैं, अपने भाई को भी दे सकते हैं, बहन को भी दे सकते हैं। एक उम्मत के साथ खास मतलब अल्लाह ताला का, ये शफकत का मामला है, रहमत का मामला है, किसी उम्मत के साथ बड़ी फजीलतों का ये मामला है, अल्लाह ताला ने उस उम्मत के साथ किया। अब क्या हुआ, कारून ने यूं कहा ये कोई ज़कात, ये कोई इबादत नहीं, ये तो टैक्स लगता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कैसी बात करते हो आप, इसको टैक्स कहते हो? तो किसी भी तरफ बस इस तरफ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से दुश्मनी हो गई। जब दुश्मनी हो गई तो इसने चाहा कि किसी भी तरफ मूसा को मैं बदनाम करूं, ये वहां का वाक्य है वादी तीस का। अब हुआ क्या, इसने ये जो कारून था इसने एक औरत को तैयार किया जो हसीन जमील थी, इसको बुलाया और उससे यूं कहा कि मैं आपको इतने इतने पैसा दूंगा, बल्कि ऊपर से मैं तुझे अपनी बीवी भी बना दूंगा। और सबको मालूम था कि कानून बहुत मानता है, सब लोग ये चाहते थे। कुरान में भी है कि दुनियादार जो थे जब कानून निकलता था अपने खजाने के साथ, सब दुनियादार लोग इनको देखकर यूं कहते थे काश के हमारे पास भी कानून जैसा हो तो कितना अच्छा। हालांकि उस वक्त कुरान में है वफाद लजीन इल्म, यानी जिनको इल्म दिया गया था, इन्होंने यूं कहा नहीं या अल्लाह ये कानून जैसा न हो, बल्कि ईमान अगर है तो सब कुछ हमारे पास है, अगर ये जो दौलत है सबसे बड़ी दौलत है, ये दुनिया किस काम की, ये दुनिया तो हलाक होने वाली है, फना होने वाली है, खत्म होने वाली है, लेकिन क्या करें बाद लोग जो बनी इसराइल के दुनियादार थे इनको देखकर मुंह में पानी लाते थे, रात टपकाते थे, बहुत समझाते थे लेकिन इस बात समझने का नाम नहीं लेते थे। अब हुआ क्या, इसने एक औरत को बुलाया और यूं कहा कि मैं तुझे अपनी बीवी बनाऊंगा और इसमें इतने में पैसे दूंगा, अगर एक काम तू मेरा करे तो कहा कोई हद की बात में तैयार हूँ, क्या बोलो? तो उसने यूं कहा कारून ने औरत कि जिस वक्त मूसा अलैहिस्सलाम बयान करते हो तो उस वक्त तू भी वहां रहना और हम सब वहां होंगे। कारून ने यूं कहा हमारा जो जमगट्ठा, हमारी जो जमात है वो वही रहेगी, बनी इसराइल भी सब वहां होंगे। तो बयान के बीच में सिर्फ एक मसला पूछ लेना, लेकिन कौन सा मसला, बस इतना कह देना कि मूसा अगर कोई जिना करे तो क्या करने का। तो मूसा अलैहिस्सलाम जवाब देंगे कि इसको संसार कर दो, इसको कत्ल कर दो। तो तू बस इतना कहना कि अच्छा ये बात है तो आपने तो मुझसे जिना किया था। अगर मूसा अलैहिस्सलाम के साथ नऊज बिल्ला इस तरह उसने मतलब के एक साजिश बनाई, साजिश प्रोपेगंडा किया कि ये औरत तो इस बात के लिए तैयार हो जा कि मूसा अलैहिस्सलाम पर तोहमत डालना, तो औरत तैयार हो कि कोई हरज की बात नहीं, मुझे जब इतने पैसे मिलती हैं और मैं आपकी बीवी बन सकती हूँ तो कोई हरज की बात नहीं, इसके लिए मैं तैयार हूँ। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम एक मरतबा वाद फरमा रही थी, इतने में वो औरत खड़ी हुई, औरत ने मसला पूछा कि जो भी जीना करे चाहे कोई भी क्यों ना हो, अरे मैं भी क्यों ना हो, तो इसको भी संसार कर दिया जा रहा है। मूसा फुलाने वक्त में आपने मेरे साथ कैसा ऐसा किया, अरे क्या बोलती हूँ तुम मेरे ऊपर इस तरह की तोहमत डालती हो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तो जला नहीं थे, इतने गुस्से में आ गए कि तू क्या बोलती है। फौरन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम सजदे में गिर गए और यूं फरमाया या अल्लाह ये क्या मामला है, मुझे समझा दे। सच्चे में जाने के बाद अपने सर को उठाया और औरत की तरह मुतवज्जे हुए और अल्लाह की अल्लाह का वास्ता दिया और यूं कहा मैं उस अल्लाह का वास्ता देता हूँ। मूसा अलैहिस्सलाम फरमा रहे मैं उस अल्लाह का वास्ता देता हूँ जिस अल्लाह ने समंदर में रस्ते कर दिए, जिस अल्लाह ने हम कौम को, हमारी कौम को जिंदा सही सलामत उस पार उतार दिया। मैं उस अल्लाह का वास्ता देता हूँ जिसने वादिया की में मन्नत सलवा नाजिल फरमाया। मैं उस अल्लाह का वास्ता देता हूँ कि जिसने बहुत सारी हमारी मदद की, बदली को नाजिल फरमाया, हमें साया दिया और नमाल इस पत्थर से पानी निकाला। इतने वास्ते बयान फरमाए तो सही सही बदला। असल बात क्या है, वो औरत सांप उठी कि अब क्या होगा, मेरी आ बनेगी। फौरन उस औरत ने कहा ए मूसा अल्लाह के रसूल आप बिल्कुल बड़ी हैं, आपने कुछ मेरे साथ नहीं किया, लेकिन इस कारून ने मुझे फुसलाया, इस कारून ने मुझे यूं कहा मैं इतने पैसे दूंगा, तू इस तरह की हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर तोहमत डालना। जब ये बात कही हजरत मूसा अलैहिस्सलाम सजदे में गिर गए और यूं कहा ये अल्लाह तू मेरी मदद फरमा, किसी भी तरह मदद फरमा। अल्लाह ताला ने फरमा अपने सर को उठाओ, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने सर उठाया और यूं फरमाया ए मूसा जमीन को हुक्म करो, वो आपके ताबे हमने बना लिए, आज के लिए जमीन को तुम्हारे ताबे है। तो फौरन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कानून की तरह इशारा दिया कि जमीन इस कानून को तू निकल जा, इस कानून को तू घसा दे अपने अंदर। बस इतना कहना था कि जमीन फटी